दोस्तों अस्सलाम वालेकुम मैं सुमा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स शुमार खुश आमदीद मगम और इचे मा अस्तुम द पेशी अमी औचलाई मरियाबाद कयूम पापा स्टेडियम पेश कयूम पापा स्टेडियम में औचला अस्ता बडूट साबरा बिसार बरातली बडूट बिसार द मुश्किली मा इग्नार पैदा कदम फामिद अजी पेश न दीदा बुदुम अगर दीदम बुदुम खुना मिशनाख्तुम की इग्ना बडूट साब अमी अस्ता हो दिगा इनाल रुई दुरी अजमा शिश्तन अजिगना कैसा पुरसान मुनिम की तारीख पैदाइश अजिगना कई बुत ठीक है ना। और बरा साहब सलाम अलैकुम वालेकुम चियालावाल सर खूब हसन चमो शुक्र जोर हसन खैर खैरियत है शुक्र सर जी अवल खुशमो दबारे तारीख पैदाइश को मरबुगिन कि बिसार एक अंतिक तारीख पैदाइश शुमोस्ता खूब सन 1947 पैदाइश में है दिगा 14 अगस्त 14 अगस्त सन 1947 के पाकिस्तान जो से हो यानी सबा 14 अगस्त मस्ता हो 14 अगस्त अस्ता और पाकिस्तान की जोड़ शुदा 78 साल तकरीबन शुदा ठीक है ना। यानी उम्र शुमो 78 साल है सही है ना। दिगा ची सेल मुनिन पाकिस्तान जोड़ शुद या नशुद और शुमोम जोड़ शुदिन या नशुदिन चर की तारीख पैदाइश शुमो कदी आज़ादी पाकिस्तान अस्ता दिगा मो खुद फिर जिंदगी खुद मुखफिला लाउपा वसा खुद जिंदगी में तेर कदी खूब आइशम तेर कदी ख्वाली नाले दिगा आखिर उम्र दिगा जिंदगी में खूब शुक्र गुजारा मुशा दिगा निंदमी जी कद फुटबॉलर आस्ते निमी जी टीम मो पासा निनाले चंदेर बादशाह टूर बोरी तो कुछा मोरिन टूर कराची मोरा दिगा कद कदम टीम टीवी हजारा फाइनांस तारीख मुबारक बस खदम नज़ारा पन्यार बस खदम जना शुक्र टीम मो पासा दिगा दिगा नाली शुक्र खुदा बस एनमी जी जोड़ तो यार सेहत में बराबर शिश्ते कद बच की चाह शुक्र जिंदगी खूब तेर मुशा बदनिया गुजारा खूब बरात अली साहब अगर शुमोर बडूट साहब बुगुम बद शुमोख न माए ना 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 वो लक़ब में दिगा तमाम मिशना सदमी दिगा खो बरात साहब ई शुमो शिंदोम की एक फुटबॉलर हम खूब मंदेन और कदस्की की बाजी कदेन शुमो द वक्ताई खूब शुक्र वन कद खूब टीमा बाजी कदे कद पाक अफगान खो सिबला मुगा बेसपा अफगान क्लब गौ बाजी कदे द टीम सेक्रेटरीट बाजी कदे टीम 67 बाजी कदे टीम कमिश्नर बाजी कदे बिचार था खुद नौकरियां मोर मिलाओ शो दिगे न खुद मोना कदे दिगा दसारा क्लब बाजी कदे दिगा से 4 साल दसारा क्लब द दिस खुद मबूद खुद हम सेक्रेटरी हम कैप्टन छी मुझे बस माजूद टीम दिगा नशब दिगा वज़ीरान रफ्तम द तेरान ज़मानी शाह बस द तेरान खूब कलो बाजी करी द आफ्ताश साल द टीवी तेरान हम टीवी तलबाइश बाजी मुकदी दिगा वो किस्से चीज़ा छी बुत की कदे साहिब कारखाना मुझे शुमो कार मुकदिन कदजू के सब फुटबॉल बाजी मुकदिन मुगुरदिन पिंजा तुमन मुझे सब सर हो दिगा चापी नशरीरान कार मुकदी द प्रेस द प्रेस चापी नशरीरान कार मुकदी दिगा दाउन बचाई कोटा माशाल्लाह कलो दिगा मंजे दिगा एक टीम मोज कोयटा तैयार करी पाकिस्तान हजारा क्लब दिगा खदजुना मैच में रोज जमा कलो बाजी मुकदी दिगा कारखाना वाला हम कम सर सीधा चक्कर में वो देना कार मारना मुकदी दिगा मुट्ठी मुकदी उस तो दफ्तर एक दो रोज से रोज दिगा ची किस्सा बदा गोल मोल की शुमो मिजादिन पिंजा तुमन वाला ची किस्सा बद हाउ गोल के मुकदमा तुम और छुट्टी में दे पिंजा तुमन 7 तुमन हम में दे दौटी मा पैसा 7 तुमन विचार कलो पैसा बो विचार पैसा दे दौर हिसाब होगा दौर हिसाब तकरीबन 7 साल में मुंजमन दिगा वो किस्सा ची बदा की शुमो की और मुबुरदिन बजू दू लगत में जद दबले दुंबा के अस्ता ना वो जाय शाबाशी एक लगत द खुद मो मिजर शुमोची मुगफ्तन द दिल खो बदमो दिगा गब न मिजू कला पैसा भी लगत मुनी कर यानी पैसा दादा बोर लगत ज्यादा बोर है एज गब नहीं है हो दिगा तालीम स्कूल खानदेन शुरू बट ना तालीम दिगा 0-1 की तालीम में खान दिगा और यूरोप में बे तालीमी डिपोर्ट से दिए वापस दालम दारोड में गश्ते तालीम में दस्त मुम डिपोर्ट न मुझे अस कदम जाए यूरोप
اون از کانادا او از کانادا شما دیپورت شدین؟ د یونان رفتی جان د سر شیپ نیه بله شیپ برتی شدی خب و د اونجا هفت ماه کار کردی و د کانادا خود شارت کردی خب و د اونجا د پیش اکسیدنٹنگ والا کار مکردی نا آن او غریب بجای برای ما ویزا بگیره خب. دیگه که نور معلوم نبود که ناز جاز خود شارت کردن 7 نفر ما خود شارت کردی خب یک ماه تناظره بودم دیگه 6 نفر پنجابیا بود خب دیگه برای زن چی خود خود چی و کیا چی گفت ما گفتم یاس او گفتی او کانادا لایک ما گفتم یاس گفت کانادا خوش داری ما گفتم یاس خب گفتی یو لایک کانادا خب شما چی گفتین؟ ما گفتم یاس خب گفت کانادا خوش داری ما گفتم او کیا چی گفت ما نیاسیت کردم یس یس گفتین ها؟ او एकदम انتیکریپشن فول کرد خب तब इंटीग्रेशन का रस्ते जगह पासपोर्ट आई मतलब पेश है तो خب एकदम रसन गरजन दो गाड़ी हम अदुल खश का दबुर बदू जनका कलो का जंग कर सीधा कर माय जिम्मेवारी में जो जगह मुफ्ती गैर कानून हम तक उसना मुशा خب हाँ دیگه خب मुफ्ती के गैर कानून है ना पासपोर्ट सी बोल तो पेश मोए गैर कानूनी खुलासा मोए रही नहीं बात آن ये वो कार कर خب वादू मर काट खुरम द दिगम द स्पेस में गुम शी दिगम خب یعنی میگی تاباله دمی علم در روड د پیش کای پاپا ششته د پیش رویتی خانه و زندگی زن بچه هیچ هیچی هیچ چرا تیر کردین تمام زندگی را؟ تمام زندگی چرا تیر سینگل می او بسیار یار بٹور صاحب سنگل تیر کردن ها دوستان با قرآن بٹور صاحب کد کدام مشهور فوتبالرها شما بازی کردین در وقتای خوب کد کای پاپا کد کپتن احمد کد کونه کونه پلیرای افغانا بلوچا اونا تمام فوت کرده دیگه یک ماه تنها که زنده من بابول صاحب هم خب ماشاءالله خدا صحت بده نو تابال زنده غلام بابul خدا در زار کلب بازی می‌کردی خب کدوزنام بازی کردین شما و گینا غلام بابul نه امی آل ولا غلام بابul غلام حسین بابول غلام حسین بابول که است نه اونا ماشاءالله تابال حیات است خدا دیگه عمر بده اونارا خب دیگه کدوزنام بازی کردین دیگه از خاطر بازی شما ایگو اداره شما رو نوکری نداد اداره دیگه نوکری کلو داد خب باز سید چی بلند د 61 لګی دي د میونسپالټي لګی دي د سیکریټریټ مور لګا دا ونه کړی دی بس مستی مو کړی دی خو حالی سالی 50000 روپے لګا د سال ټول کلاریار خو از گذر اوقات شما چطور مشسر جی گذاره چی رنگه بس قدرم دی بس کیا خانه اسم فوتبال است با خدای من والا فوتبالرانی خو قدرم زینا گذاره ماچی ال پټکا کنه ورډ دی نه فوتبالرای نندوال جمعخان دیگر خو امنا قدم زینای دی خو ما كان بالوش تمنا نزنا جمعخانه خو قدم زیناتی خو मेरे दोस्त रे कोना خو यादगार कोना है ना خو हाँ मेरे दोस्त रे वो मुझे मतलब خو ازی خاطر دور زندگی خوب تیرش نه بس دنیا ام تیرش دموره نه نه ممکن دور دنیا ام تیر مجمع مطلب راش کی میتونی قد ازی خاطر باید مو خوبی کنی نه باید که دوست است دوستی خوب که است نه خوب دوست بسیار کم میلاو میشه صحیح نه بالکل دیگه دوست امو است که در وقتی بد کار شما باید ठीक है ना एहसास तन्हाई नशना कि यार बटूर साहब के असना बेजन बचा तेरना बिसार सख्त است نه مو ان شاء الله تا که بس باشه بس خیال منی خاصه گو بیرار خوری خاصه گو خوب دوست خوری بالکل تو زندگی تیر کی بسیار وقت نه نه دیگه خوب میشناسی بس دور از دنیای خوب کوشش کنی یا قطعه خوبی کنی بسیار خوبیه بالکل مطلب دیگه خدا با لازم تمام مر نگاه کنه آمین دنیای دیگه خوب آمین دیگه بیچاره بداد جنین علی عمر زیم 70 سال 78 از من پیدایش از من برادر 1947 خو آنردیم یک عمری ما یی خدا بیامرزه لیکن نگران خوب بسیار انتیک روز پیدا شده نه 14 اگست در روز 14 اگست 1947 پیر خدا بیامرزه نانیش همیشه کویم که دو پاکستان دو پاکستان بیا نان بخور خو پاکستان بیا خانه کالای
خب. سرجان خوشی همیشه پاکستان متر بعد دیگه جب بخیر که ما دیدیم تو برای خوب بدلا بد میخوان خو غزل مزل هم یاد داری نه کلو خوب فاتح خو اینال یک دانه شروع کن دیگه بدر صاحب یک آن برای چینل از ما کسانه که مو مشهور شونی است توسط شما آن یک دن خوب غزل برای آن سبب برای عبدالعلی عبدالبیخان نه خب برای صاحب شما غزل مزل هم ما شنیدم که یاد دارین غزل هم مگین که یک دنه مگم برای تو یک دانه بگین آن بگین او درختی عبدالجان مدانا کدا غمی عبدالمرا دیوانا کدا او بورین بات عبدالبگوی کی عبدالجان یاری بیگانا کدا او عبدالجان مانکو بسیار دریشی گل سرخو زنده تر نمیشی ہوگا دخترائی علمدار روڈ ببینا کی میں میرا فتو خن بعد میں او از دو بالا میں آیا خوب خوب آئیشی قربانی ام چادر سی آئیشی وی دیستم خلاص نیا بورم در آئیشی قد الپاک کنم خاکی روی آئیشی بد دل من دل بتا دی او عبدال صاحب از این چیزه شما غزل گفته شما معلوم میشه که در جوانیا در تازه جوانی گو پیار میار خو نشده بود کده گو خود پیار میار کلو است شاوار موسوق مکدی د شاوشینی افالی دندو نمنده کتوب نمنده پیفگار شاوشینی مشین مو بندار از مو سید آباد اولا بود خب هالند اولای مو غریب تمام فوت کده خب. عباسی فایز بود غلام چورتی بود ناصر چورتی بود خب. خدا بیامرد بچای خیرو بود موزگیم خوب پورا بودی خب. خدا بیامرد تمام فوت کده اینا خب. یک ماه من دو مال خدا نمیدی زو خدا شما را نگاه کنه جور باشین جور باشین فرست کلاس دوستا اینی هم پیشی قیوم پاپا استادیوم کستا اوتلایا مردم کستا چای مخرن لودو بازی منن اور اینی هم بستی کاروان که این دفعهش نرفت مردم بسیار دلمیده شد که امسال کسا که در بین نرفتک مردم اور بایر کسا که سفورد نمیتونه که टिकट बाइयर बिगड़ा दिखा इन्हीं सूरत हाल है और इन्हीं हम होटल है दोस्ता उस्ताद बशीर होटल हो इन्हीं उस्ताद बशीर होटल से इन होटल रास्ता बच्चा क्या हाल है तुम्हारा आप ठीक हो खैरियत से हो क्या क्या बनाते हो यार आप हम लोग तो चाय सब्ज बनाते हैं काला चाय बनाते हैं दूध वाला चाय बनाते हैं सादा दूध बनाते हैं अच्छा चिप्स बनाते हैं चलो फिलहाल तो ठीक यही बनाते हैं और साथ वाला कलेजी बनाते हैं सब्जी मिक्स बनाते हैं ओह। दाल बनाते हैं जी अच्छा अच्छा बाकी इस तरफ दूसरे होटल हैं सर सही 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 जी। बहुत अच्छे सही अल्लाह आपको खुश रखे भाईजान खुश रहो